अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन काम पेशगी माजरत, क्योंकि इस वीडियो में कुछ अल्फाज जो हैं वो ज़रा तलख और ब्लो द बेल्ट होंगे, तो उसके लिए पेशगी माजरत, क्योंकि ख़बर ही ऐसी है तो उस खबर के मुताबिक फिर हमें अल्फाज भी उस तरह के यूज़ करना पड़ेंगे तज्ज़िये के लिए। तो नाज़रीन काम जो खबर मानिका साहब हैं वो उनके लिए लफ्ज़ कंजर जो है वो छोटा पड़ गया है। आज तमाम हदें पार हो गई हैं। खबर मानिका ख़ानदान जो है वो किस तरह बरहना हो रहा है, ये तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखनी है। आज गैर शरई निकाह केस में बड़े घटिया गलीज़ तरीन इल्ज़ामात लगाए गए हैं इमरान खान साहब के ऊपर, इसके ऊपर हमने बात करनी है। और लंदन में गिरफ्तारी हुई है, उस हवाले से बड़ा भंजाल आया हुआ है पाकिस्तान में, और जनाब उस हवाले से मैंने आपको उसकी एक्चुअल हकीकत बतानी है उस गिरफ्तारी के हवाले से। और इसके साथ साथ एक ही चैनल से 3 सहाफ़ियों को बगैर किसी नोटिफिकेशन के फारिग कर दिया गया है। वो चैनल कौन सा है, वो सहाफ़ी बेचारे कौन से हैं जो बेरोज़गार कर दिए गए हैं, उसकी तफसीलात भी आपके सामने रखेंगे। और इमरान खान साहब के हवाले से एक दो खबरें और भी हैं, वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन सबसे पहले गैर शरई निकाह के हवाले से आ जाते हैं। आपको पता है कि उसमें गैर शरई निकाह जो चल रहा है उसमें गवाहान के जो बयान है वो कलमबंद किए जा रहे हैं। और चौथा गवाह आज खबर मानिका का जो लतीफ़ मुलाजिम है उसका जनाब बयान कलमबंद किया गया। और क्या उस बयान में कहा गया है वो चीज़ें मैं आपके सामने रख देता हूँ। और सबसे पहले मैं आपको ये भी बताऊँ कि ये समात जो है वो 8 दिसंबर तक मुलतवी कर दी गई है। नाज़े काम लफ्ज़ कंजर छोटा पड़ गया है। अब आप ज़रा सुने उस मुलाजिम के इल्ज़ामात क्या हैं, वो मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ और फिर आप हैरान होंगे कि जनाब ये हो क्या गया है। अब मैं आपके सामने जो उसने बयान कलम बंद करवाया है वो मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ। नाज़रीन काम सारे लोग इस वक्त कानों को हाथ लगा रहे हैं कि उसने जो कह दिया है, जो कर दिया है। अब आप सुने ज़रा, वो कहते हैं कि जब बुशा बीबी उन्होंने कहा तो जो आपा बुशा बीबी के फ़ोन कॉल जब करते थे साहब, यानी कि खाबर मानिका खाबर फरीद मानिका साहब, तो उनकी कॉल बिजी होती थी और फिर मुझे वो कहते थे, फिर मेरे नंबर पे फ़ोन करते थे, ये लतीफ़ कह रहे हैं। फिर मैं जाके जब बात करवाने के लिए बुशा बीबी के कमरे में जाता था तो उस वक्त जो है वो जब उनका फ़ोन बंद होता था तो मेरे नंबर पे कॉल करते थे। और उस वक्त जब मैं आपा बुशरा से बात करवाने और अंदर जाता तो उसी सिलसिले में जब घर के अंदर गया तो देखा इमरान खान साहब और आपा बुशरा बीबी ड्राइंग रूम में नहीं थे बल्कि अपने कमरे में थे। और जब कमरे के अंदर बात करवाने के लिए गया तो देखा कि जनाब जो इमरान खान हैं और बुशरा बेगम जो है वो आपस में जना कर रहे हैं, ये उन्होंने देखा। और उसके बाद उन्होंने कहा कि मैंने उनको 3-4 दफ़ा आपस में जना करते देखा और जब पहली मर्तबा जना करते देखा तो मेरे पाँव के नीचे से ज़मीन निकल गई। और मैं इस बाबत मियाँ खावर मानिका साहब को इतला भी देता रहा। और इस वाक़े के बाद मियाँ साहब की बुशरा बीबी के आपस में लड़ाइयाँ शुरू हो गई और 2017 के आखिर में मियाँ साहब ने आपा बुशरा बीबी को तलाक दे दी। मैंने कई दफ़ा इमरान खान साहब को मियाँ साहब के फ़ोन अच्छा, ये जो बात है ना, ये जो उन्होंने कहा कि इसके बाद उन्होंने तलाक दे दी, इसके ऊपर आप सुन लें। अब आपको समझ आ गई है कि किस तरह बरहना हो गए हैं, किस तरह वो कितने घटिया इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं इमरान खान साहब के ऊपर। और खाबर मानिका साहब का ज़रा सुनिएगा, ये उन्होंने कहा ना मैं इतलात देता रहा और उसके बाद उनकी लड़ाइयाँ शुरू हुई और फिर जो है वो खाबर मानिका ने बुशरा बीबी को तलाक दे दी। अब इन गंदी हरकतों के बारे में जब वो उनको इतलात दे रहे थे तो अभी शाहजेब खानज़ादा का जो प्रोग्राम है जिसमें वो उनको जब उनका इंटरव्यू हुआ उसमें उन्होंने कहा कि जब गोगी ने मुझे कहा कि बुशरा बीबी आपसे तलाक चाहती तो मेरे पाँव तले से ज़मीन निकल गई, मैं हक्का बक्का रह गया, इसे हुआ क्या है। समझ आ रही है? ये इंटरव्यू में खाबर मानिका साहब ने शाहजेब खानज़ादा के साथ ये गुफ्तगू की है कि मुझे जब फरा गोगी ने कहा कि बुशरा बीबी आपसे तलाक चाहती है। और यहाँ आप देख लें क्या इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं। और आप देखें कि खाबर मानिका साहब कितने गलीज़ इंसान है, गिरे हुए इंसान है, कंजर इंसान है कि वो जब उनको लतीफ़ आकर के इतलात देता था तो ये कुर्सी के ऊपर टांग रख के तमाम चीज़ें सुनते थे और उसके ऊपर कोई अमल दरामद नहीं करते थे और जनाब ये चीज़ें सहते रहते थे। और उसके बाद नाज़रीन का मज़ीद सुनिएगा, उसके बाद मतलब कि एक और बात सुनिएगा कि इमरान खान साहब जब जना कर रहे होते थे बुशरा बेगम के साथ
ڈیفینیٹلی گناہ کیا جاتا ہے، برہنہ حالت میں ہوتے ہیں، کپڑے اترے ہوئے ہوتے ہیں، تو اس وقت جب وہ زنا کر رہے ہوتے تھے تو لطیف سیدھا اندر چلا جاتا تھا، اور عمران خان صاحب جناب اسے یہ بھی لطیف نے کہا کہ جب میں اس طرح اندر جاتا تھا تو پھر عمران خان صاحب مجھے گالیاں دیتے تھے، بشرا بی بی بھی مجھے گالیاں نکالتی تھی، ڈانٹتی تھی، اور آپ اندازہ لگائیں کہ جب یہ سب کام ہو رہا ہوتا تھا تو وہ جناب بغیر کنڈی لگائے کر رہے ہوتے تھے، اور جناب لطیف سیدھا اندر چلا جاتا تھا. اور آپ کو پتہ ہے ملازم کو گھر میں اس طرح اجازت نہیں ہوتی کہ وہ مطلب ناک کر کے اس نے آنا ہوتا ہے، وہ ڈائریکٹلی اس طرح اندر نہیں جا سکتا. یہ ملازم کی اتنی جرت نہیں ہوتی، مطلب ملازم ہے نا گھر کا. اس نے یہ بھی ذکر کیا کہ مطلب مجھے یہ بھی ڈر تھا کہ بشرا بی بی مجھے نوکری سے نہ نکال دیں. تو آپ کو پتہ ہے کہ گھر میں عورت کی چلتی ہے، تو خاور ملکہ صاحب کیا چیز ہے. تو آپ اندازہ لگا لیں گھٹیا پن کا کہ عمران خان صاحب وہ اور بشرا بیگم بغیر کنڈی لگائے جناب یہ کام کر رہے ہوتے تھے. یہ شرم آنی چاہیے، اور اس وقت ان کو بھی شرم آنی چاہیے ناظرین کرام جو یہ اسکرپٹ لکھ رہے ہیں، جو اس اسکرپٹ کے پیچھے ہیں. آپ اندازہ لگائیں کہ وہ کتنے گھٹیا مائنڈ کے ہوں گے یہ جو سارا پلان کر کے یہ جو چیزیں چلا رہے ہیں. تو یہ ناظرین کرام آج بیان قلم بند کیے ہیں. بڑی ہی عجیب صورتحال ہے اس وقت جو چل رہی ہے. اس کے بعد ناظرین کرام گرفتاری کے حوالے سے جو ہے وہ خبر چل رہی ہے عادل راجہ کی، اور اس کو جنگ نے رپورٹ کیا. جنگ کے بعد پی این این نے اس کو چھاپا، اور اس کے بعد عادل راجہ کی گرفتاری ہو گئی ہے. جی یہ واویلا مچ گیا سوشل میڈیا کے اوپر، اور سوشل میڈیا کے اوپر کہا گیا کہ برطانوی حکام نے میجر ریٹائر عادل راجہ کی گرفتاری کی تصدیق کر دی ہے. عادل راجہ کو پاک فوج کے خلاف عوام میں نفرت پھیلانے کے جرم میں گرفتار کیا گیا. عائد الزامات کے مطابق وہ سوشل میڈیا پاکستانی اداروں کے خلاف نفرت انگیز مواد شیئر جو ہے وہ کر رہے تھے، اور اس کے بعد جو ہے وہ گرفتاری کی تردید بھی کی گئی ہے. اب مشہور صحافی مرتضیٰ علی شاہ انہوں نے جو ہے وہ اس کی تردید کی، اور عادل راجہ نے خود بھی کی. اچھا گرفتار ان کو ہونا چاہیے، عادل راجہ کو گرفتار ہونا چاہیے، خبر آنی چاہیے، لیکن اس وقت جو حقیقت ہے وہ بھی رپورٹ کرنی ہے. آپ کو پتا عادل راجہ کے میں بڑا سخت خلاف ہوں. تو عادل راجہ صاحب نے بھی ٹویٹ کیا، اور اس میں انہوں نے کیا کہا وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. انہوں نے کہا عادل راجہ صاحب نے کہ میر شکیل الرحمان کو رات کو خواب آیا کہ عادل راجہ کو لندن پولیس نے بلایا اور گرفتار کر لیا، اور جنگ نے خبر چھاپ دی. چوتیا اخبار کی چوتیا صحافت سونے دو بیچے. اب بیچے کا کیا مطلب بنتا مجھے نہیں پتا. تو یہ ناظرین کام ان کی یہ خبر ہے. اب آتے ہیں جو تین صحافی ہیں، وہ یہ شاکر اوان صاحب نے خبر دی ہے، آپ کو پتا ہے کورٹ رپورٹر ہیں، اور انہوں نے خبر دی کہ بول ٹی وی کی انتظامیہ نے سپریم کورٹ کے سینئر رپورٹر عمران وسیم، اسلام آباد ہائی کورٹ کے سینئر رپورٹر احتشام کیانی، اور پارلیمنٹ کی رپورٹنگ کرنے والے معروف صحافی ایم بی سومرو کے معاہدے کی خلاف ورزی کرتے ہوئے بغیر نوٹس کے ملازمت جو ہے وہ ختم کر دی ہے. تین لوگ ہیں، اور بول ٹی وی کی انتظامیہ نے ان کو جو ہے وہ فارغ کیا. یہ ناظرین کرام خبریں ہیں. اس کے علاوہ خبریں اور بھی ہیں، الیکشن کے حوالے سے بھی خبریں جو ہیں وہ بھی ہیں کہ انتخابات کروانے کے حوالے سے 17 اپلیکیشنز آ گئی ہیں التوا کا، یعنی کہ ان کو شکار کیا جائے الیکشنز کو، تو انتخابات بھی ہو سکتا ہے کہ بڑھ جائیں. اور پی ٹی آئی کے انٹرا پارٹی الیکشنز جو ہیں ان کو بھی چیلنج کر دیا گیا ہے الیکشن کمیشن میں، اور اس کو اس حوالے سے درخواست بھی دے دی گئی ہے. اور الیکشن کمیشن میں دائر درخواست کے مطابق درخواست گزار سابق ڈپٹی سیکرٹری جنرل اسلام آباد تھے، اور سیکرٹری جنرل پی ٹی آئی کے انتخابات لڑنے کے خواہشمند تھے. اور آج جب آپ ویڈیو سن رہے ہو سکتا ہے کہ اکبر ایس بابر صاحب نے بھی اس کو چیلنج کر دیا ہو. تو یہ ناظرین کام آج کی ابھی تک کی اہم ڈیولپمنٹس ہیں. اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.